अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे हैं कि नहीं अच्छे हैं तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताया करिए। पर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं बहुत अच्छी हूँ। तो दोस्तों, मशहूर शायराना शायर नाते कलामिया, आपने नाम उनका सुना होगा, कारी एहसान मोहसिन। तो मैं उनके कुछ नाते कलाम अपनी ही आवाज़ में बयां करना चाहती हूँ, पेश करना चाहती हूँ। तो अगर मेरी ये नात आप लोग को अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इरशाद फरमाइए। ख्वाबे गफलत में सोए हुए मोमिनो, ख्वाबे गफलत में सोए हुए मोमिनो, ऐसो इशरत पढ़ाने से क्या फ़ायदा, ऐसो इशरत बढ़ाने से क्या फ़ायदा। आँख खोलो उठो याद रब को करो, आँख खोलो उठो याद रब को करो, आँख खोलो उठो जिक्र हक का करो। ख्वाबे गफलत में सोए हुए मोमिनो, ऐशो इशरत बढ़ाने से क्या फ़ायदा। कि अपने रब को जवानी में भूला है तो, कि अपने रब को जवानी में भूला है तो, और ताकत के बूते पे फूला है तो, और ताकत के बूते पे फूला है तो। जब जवानी ढलेगी तो पछताएगा, जब जवानी ढलेगी तो पछताएगा, फिर यो रोने रुलाने से क्या फ़ायदा, फिर यो रोने रुलाने से क्या फ़ायदा। आँख खोलो उठो याद रब को करो, आँख खोलो उठो याद रब को करो, उम्र यूं ही गंवाने से क्या फ़ायदा। आँख खोलो उठो याद रब को करो, उम्र यूं ही गंवाने से क्या फ़ायदा। था हुकूमत का फिरऔन को भी नशा, था हुकूमत को फिरऔन को भी नशा। तो दोस्तों, जो फिरऔन था वो भी अपनी हुकूमत पे बहुत नशा था, उसको बहुत शान था अपनी हुकूमत पे कि मेरी हुकूमत जो मेरी मुट्ठी में है। मतलब कि वो अल्लाह से बढ़ के अपने आप को समझता था, पर अल्लाह के आगे किसी की नहीं चलती। अल्लाह हमारा एक है, अल्लाह के सामने कोई नहीं है, वो एक है। तो अल्लाह के आगे किसी की चलनी ही नहीं है। तो अल्लाह के आगे खुद को, अपने आप को ऊंचा नहीं समझना चाहिए। इरशाद फरमाइए। था हुकूमत का फिरऔन को भी नशा, जुल्म पर जुल्म खलकत पे करता रहा, जुल्म पे जुल्म खलकत पे करता रहा। जब समुंदर में डूबा तो कहने लगा, जब समुंदर में डूबा तो कहने लगा, इस हुकूमत को पाने से क्या फ़ायदा। जब समुंदर में डूबा तो कहने लगा, इस हुकूमत को पाने से क्या फ़ायदा। उसको अपने आप पे बहुत नशा था, बहुत गुरूर था, बहुत तकब्बुर घमंड था कि मेरे अंदर हुक्मरानी है। पर जब वो समुंदर में डूबने लगा तो फिर वो कहने लगा, इस हुकूमत को पाने से क्या फ़ायदा। मतलब इंसान जब किसी के नीचे दबता है तो उसको अपनी हुकूमत की, अपनी हकीकी चीज़ की पता लग ही जाता है। आँख खोलो उठो याद रब को करो,
عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، کہ اتنا مشہور قصہ ہے سداد کا، کہ اتنا مشہور قصہ ہے سداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، کہ اتنا مشہور قصہ ہے سداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ۔ جب انسان خود پہ بہت نشہ رہتا ہے، بہت تکبر رہتا ہے، بہت گھمنڈ رہتا ہے، جب اس انسان کو اپنی حقیقی چیز کا پتہ چل جاتا ہے، تب انسان خود سے ہی بیان کرتا ہے کہ میں نے اتنی شہرت کمائی، اتنی دولت کمائی، اتنی عزت کمائی، ساری دنیا میں حکمرانی کی، پر آج وہ کسی کام کا نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنے اللہ سے بڑھ کے خود کو سمجھنے لگتے ہیں نا، کہ اللہ مطلب اللہ ہے تو اللہ پہ ہی قادر رہیے۔ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، مالداری میں مشہور قارون تھا، مالداری میں مشہور قارون تھا، وہ مخالق تھا موسیٰ و ہارون تھا، جب زمین میں دھسایا تو کہنے لگا، جب زمین میں دھسایا تو کہنے لگا، ایسا بھیجا خزانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا، وہ بے انکار کرتا تھا معبود کا، اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کہا، یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ، ایک مچھر نے اس کے جسم کے ایک حصے کو کھا کر کہا، مطلب اس مچھر نے بھی اس کی گواہی دے دی کہ یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ، مطلب اس مچھر کو بھی اس میں کچھ لذت، کچھ سواد، کوئی مزہ نہیں آیا کہ اس مچھر نے بھی ان کے جسم کی گواہی دے دی۔ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، ایسو عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ، خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، ایسو عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ۔ تو دوستو، اگر میری یہ نعت کلام آپ لوگ کو پسند آئی ہو تو آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریے گا اور چینل کو سبسکرائب کریے گا، اور ہاں پیارا پیارا کمنٹ بھی کریے گا۔ چلیے اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، میں اپنا خیال رکھتی ہوں، اپنے بچوں کا خیال رکھتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ، بائے بائے، سی یو اگین۔